अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हो? कानूनी टीवी चैनल्स के व्यूवर्स को मुनसिफ हमान एडवोकेट का सलाम और बहुत शुक्रिया। आप चैनल को पसंद करते हो, गुफ्तगू सुनते हो। दोस्तों, अभी थोड़ी देर पहले मैंने एक क्लिप देखा है काशिफ अब्बासी के एक प्रोग्राम में, तो मैं तो हैरान हो गया, बल्कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए। यकीन करो कि एक वज़ीर जो है, हुकूमत का वज़ीर, ये हरकत भी कर सकता है। काशिफ अब्बासी का प्रोग्राम चलता है, आपको पता है, एक टीवी चैनल पे। तो उस टीवी चैनल पे पीटीआई के फैसल वाडा, पीपल्स पार्टी के कमर जमान कायरा और मुस्लिम लीग नून की तरफ से जावेद अब्बासी सेनेटर, ये वहाँ गुफ्तगू कर रहे थे। तो इस गुफ्तगू में जब फैसल वाडा की बारी आई तो उन्होंने कहा कि जी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी जो है, ना सिर्फ ये कि वो लेट गए हैं, बल्कि उन्होंने बूट जो है ना अपनी ज़बान से चमकाया है। ये बूट अपनी ज़बान से, और वो बूट प्रोग्राम में घर से अपने साथ लाए थे। एक लंबा बूट, फौजी बूट जो है, वो फौजी बूट उन्होंने उस टेबल के ऊपर रखा और उन्होंने बार बार काशिफ अब्बासी को कहा कि देखो इस बूट की तरफ देखो, ये किस तरह ज़बान से चमकाया गया है। ये इनकी औकात है नून लीग वालों की और पीपल्स पार्टी वालों की। तो दोस्तों, ये उन्होंने बात की तो कमर जमान कायरा और जावेद अब्बासी ने फिर जो है ना वो एहतजाजन काशिफ अब्बासी को कहा कि जी अगर आप ऐसे लोगों को प्रोग्राम में बुलाते हैं तो फिर हमें ना बुलाया करें प्लीज़। और ये कह के वो प्रोग्राम अधूरा छोड़ के टीवी पे पीपल्स पार्टी के कमर जमान कायरा और मुस्लिम लीग नून के जावेद अब्बासी दोनों बाहर चले गए। और जो फैसल वाडा है, जिसकी इतनी बड़ी ज़बान है, इतनी बड़ी ज़बान है, वो पीछे से भी आवाज़ें लगा रहा था कि देखो जी हमने इनको यहाँ से भगाया है, मुल्क से भी भगाएंगे, इनको हम मुल्क से भी भगाएंगे। दोस्तों, ये बूट को इस तरह घर से लाना, एक होता है कि सडन एक माहौल पैदा हो जाता है लड़ाई का, तो कोई बूट उतार के मारता है या कुछ करता है। घर से जब वो चला है चैनल के लिए तो बूट वो साथ लाया है और उसने ये तौहीने इंसानियत की है, ये दोनों बड़ी पार्टियों की तौहीन की है। और ये तौहीन सबसे ज़्यादा जो है ना, ये पाक फौज की गई है तौहीन, पाकिस्तान आर्मी की गई है तौहीन। हुकूमत ने पाकिस्तान आर्मी को, फौज को सियासत में घुसेड़ा है और बुरी तरह घुसेड़ा है। ये फैसल वाडा का ये एक्ट है कि वो फौज को सियासत में मुलव्वस किया है उन्होंने ओपनली, और ये कोई आम गली महल्ले का कारकुन नहीं है। इमरान खान की जो गंदी टीम है ना, आवारा टीम, उनका हिस्सा है ये फैसल वाडा। इसको टीवी के प्रोग्रामों के ऊपर इसकी पाबंदी होनी चाहिए। और मैं डायरेक्ट कमर जावेद बाजवा साहब से अपील करता हूं कि इस बात का वो सख्त नोटिस लें। ये वाडे की बात नहीं है, ये निजी तौर पे पीटीआई वाले सबको ये कह रहे हैं कि कमर जावेद बाजवा ने और फौज ने पीपल्स पार्टी और नून लीग को बूट तले रौंद के ये सारा कुछ मनवाया है। ये कोई मामूली बात है?
یہ پیمرا اس بات کا نوٹس لے، پیمرا، آپ وہ سین دیکھیں گے آپ حیران ہو جائیں گے کہ کس طرح جو ہے نا وہ ٹیبل پہ اتنا بڑا لمبا بوٹ جو ہے وہ رکھتا ہے اور 3-4 منٹ 5 منٹ اسی بوٹ کے اوپر ہی بات کرتا ہے، اور وہ کہتا ہے دیکھو جی بوٹ کس طرح چمکا ہوا ہے، دیکھو دیکھو بوٹ کس طرح چمکا ہوا ہے۔ آج میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے حد کر دی ہے، حد۔ اس کا پاک فوج فوری طور پہ نوٹس لے، اور نہ صرف فیصل واڈا کو ہمیشہ کے لیے پیمرا اس کی پابندی لگائے ٹی وی چینل پہ، بلکہ اس کو وزارت سے فارغ کیا جائے، اور یہ 62-63 پر پورا نہیں ہوتا تھا اس کو ڈسکوالیفائڈ بھی کیا جائے، اس کو ڈسکوالیفائی کیا جائے۔ اور یہ بات ہم عمران خان سے نہیں کہتے کیونکہ انہوں نے کچھ ایکشن نہیں لینا۔ یہ جو 4-5 بندے ہیں نا ان کے خلاف ایکشن عمران سوچ بھی نہیں سکتا۔ فیصل واڈا، مراد سعید، زلفی بخاری، یہ سب ایک ہی کیٹیگری کے عمران خان نے بندے رکھے ہوئے ہیں۔ یہ جو مرضی کریں، ان کو کھلی چھٹی ہے۔ آج وہ جو بھی آدمی وہ دیکھے گا نا سین کہ بوٹ اس طرح ٹیبل کے اوپر اس نے فیصل واڈا نے رکھا ہے، اور جس طرح اس نے فوج کی توہین کی ہے، سیاسی جماعتوں کی توہین کی ہے، انسانیت کی توہین کی ہے، یہ اس بات کو جو ہے نا بات کو اگر نوٹس نہ لیا تو یہ بہت بری بات ہوگی، اور یہ بڑا گندا کلچر دوستو عمران خان کی حکومت نے یقین کرو انٹروڈیوس کروا رہی ہے، بہت ہی گندا کلچر۔ یہ بات آہستہ آہستہ جو ہے نا زبان سے پھسلتی ہوئی ہاتھوں تک آئے گی، اور ہاتھوں سے گلے تک پہنچے گی یہ زبان جو عمران خان انٹروڈیوس کروا رہا ہے۔ یہ بہت گندا کلچر جو ہے نا عمران خان نے گالی گلوچ بریگیڈ کے سے کروایا ہے۔ ہمارا یہ مطالبہ ہے پیمرا اس کے اوپر پابندی لگائے اور فوراً اعلان کرے، اور قمر جاوید باجوہ صاحب، خاص طور پہ قمر جاوید باجوہ صاحب، یہ میری ویڈیو اتنی شیئر کریں کہ یہ ان تک یہ ویڈیو پہنچے۔ قمر جاوید باجوہ صاحب آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اس کا نوٹس لیں، کیا اس نے فوج کی عزت کی ہے یا فوج کی توہین کی ہے؟ فوجی بوٹ ساتھ لایا ہے وہ گھر سے۔ اتنے گندے ذہن کا ایک ایم این اے اور ایک منسٹر ہو سکتا ہے؟ میں نے تو دنیا کی کسی پارلیمنٹ میں ایسے نہیں دیکھا۔ فیصل واڈا کے خلاف ایف آئی آر ہونی چاہیے، عمران خان کے خلاف سرزنش ہونی چاہیے، قمر جاوید باجوہ اس کا ایکشن لیں، پیمرا اس کے اوپر پابندی لگائے۔ یہ ہمارا قانونی ٹی وی چینل کا اور ہمارا سب کا یہ مطالبہ ہے۔ دوستو سبسکرائب کرنے کا بہت شکریہ۔